अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम व बाद। मोहतरम नाज़रीन, बार बार ये सवाल आ रहा है कि लॉकडाउन की वजह से नमाज ईद घरों में कैसे अदा करेंगे। यकीनन मेरे मोहतरम भाइयों कि लॉकडाउन चल रहा है, कोरोना वायरस के हालात हैं। कोरोना वायरस के इस नाजुक हालात में लॉकडाउन की वजह से हम ना तो किसी ईदगाह में मुसल्ले में जमा हो सकते हैं, ना ही किसी मस्जिद वगैरह में जमा होकर के इकट्ठे होकर के नमाज अदा कर सकते हैं। अब हम में से हर फर्द को अपने घर ही में नमाज ईद को अदा करना है, तो नमाज ईद घरों में कैसे अदा करेंगे। मेरे मोहतरम भाइयों, नमाज ईद के सिलसिले में अहले इल्म ने मुख्तलिफ अक़वाल कहे हैं। बाज़ अहले इल्म ने नमाज ईद को सुन्नत मुअक्किदा कहा है, और बाज़ ने फ़र्ज़ किफ़ाया कहा है, और बाज़ उलमा ने इसे फ़र्ज़ ऐन भी कहा है। बहरहाल ये नमाज जुमा के जैसे इज्तिमाई शक्ल में अदा की जाने वाली नमाज है, लेकिन कोरोना वायरस और लॉकडाउन जैसे नाजुक हालात में इज्तिमाई शक्ल में इसे इकट्ठा होकर के अदा करना हमारे लिए मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन है। मेरे मोहतरम भाइयों, तो हमें ऐसे हालात में इस बात की मुकम्मल गुंजाइश मिलती है कि हम ऐसे नाजुक हालात में अपने घर में जमात के साथ ईद की नमाज अदा करें, जैसे हम दीगर नमाजें लॉकडाउन की वजह से अदा कर रहे थे अपने घरों में। पंज वक्ता नमाजें हो या जुमा के बदले जोहर की नमाज अदा करना हो, इज्तिमाई शक्ल में अपने अहल अयाल को लेकर के, अपने बीवी बच्चों को लेकर के जैसे हम रोजाना अपनी नमाजों को अदा कर रहे थे, ऐसे ही ईद की नमाज भी अपने घरों में जमात बना करके अपने अहल अयाल को लेकर के आप इसको अदा करेंगे। इसकी दलील इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी सही में इसके मुतालिक एक बाब बांधा है, बाबुन इज़ाफ़ातहुल ईद युसल्ली रकातैन। यानी बाब अगर किसी को जमात से ईद की नमाज ना मिले तो वो 2 रकात नमाज अदा करे। अल्लामा इब्न हजर अस्क़लानी रहमतुल्लाह अलैह ने इस बाब की शरह में ये बात बयान फरमाई है, 2 बातें बयान फरमाई है। पहली बात तो ये है कि इज्तिमाई तौर पर नमाज ईद अगर अदा हो गई है, उसके बाद भी अगर कोई शख्स ईद की नमाज अदा करना चाहता है तो अदा कर सकता है। यानी अगर कोई शख्स लेट से आ गया है और उसके साथ जमात बनाने के लिए कोई शख्स नहीं है, तो जिसने अदा किया हुआ है वो उसके साथ मिल करके दोबारा ईद की नमाज पढ़ सकता है, इसमें कोई हर्ज नहीं है। दूसरी बात यहाँ पर उन्होंने ये बयान फरमाई है कि बाद में भी नमाज ईद जो अदा की जाएगी वो असल शक्ल में वो अदा की जाएगी, वो असल ही की शक्ल में अदा की जाएगी। यानी 2 रकात ही पढ़ेंगे, इससे ज्यादा भी नहीं, इससे कम भी नहीं। हत्ता कि इसके ज़िम्न में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने हजरत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का एक असर भी बयान किया है। चलो उसको भी सुनते चलें। फरमाते हैं कि अम्मा रआ अनस इब्न मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मौलाहु इब्न अबी उतैबा बिज़्ज़ाविया फजमा अहलहु व बनीही वसल्ला का सलात अहलिल मिस्री व तकबीरही। हजरत अनस इब्न मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने मुकाम ज़ाविया में, उनका घर वहीं पर था, मुकाम ज़ाविया में जो बसरा में वाक़े था, अपने गुलाम इब्न अबी उतैबा को हुक्म दिया कि वो उनके अहले खाना को इकट्ठा करें, उनके बेटों को जमा करें, उनके अहले खाना को इकट्ठा करें। चुनाचे उन्होंने उनके घर वालों को 2 रकात तकबीरात ज़वाइद के साथ शहर वालों की तरह ही नमाज पढ़ाई, घर पर ही नमाज पढ़ाई। और यही हदीस सुननुल कुबरा लिल बैहक़ी में ये असर इस तरह नकल हुआ है, अल्फाज कुछ इस तरीके से आए हुए हैं। कान अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इज़ाफ़ातहु सलातुल ईद माल इमाम जमअ अहलहु फसल्ला बिहिम मिस्ला सलातुल इमाम फिल ईद। कहते हैं कि अनस इब्न मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से जब उनकी ईद की नमाज इमाम के साथ फौत हो जाती थी तो अपने अहल अयाल को अपने घर पर ही जमा कर लेते, अपने अहल अयाल को अपने घर पर ही जमा कर लेते थे और उनको नमाज पढ़ाते थे। कैसे नमाज पढ़ाते थे? मिस्लु सलातुल इमाम फिल ईद, यानी ईद में जैसे इमाम ने नमाज पढ़ाई वैसे ही नमाज अपने घर पर पढ़ाते थे। अब इन हालात में हमको भी क्या करना चाहिए? हम इज्तिमाई तौर पर अपने घरों में अपने अहल-ओ-याल के साथ जमात के साथ ईद की नमाज अदा करेंगे, लेकिन घर में नमाज अदा करने वालों के लिए खुतबा देना दुरुस्त नहीं है, क्योंकि हजरत अनस इब्न मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के इस असर में खुतबे का जिक्र नहीं है। अनस इब्न मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अपने अहल-ओ-याल को लेकर के
عید کی نماز پڑھی ویسے ہی پڑھی جیسے عیدگاہ میں پڑھی جاتی ہے، یعنی زائد تکبیرات کے ساتھ، لیکن خطبہ نہیں دیا، تو گھر میں نماز ادا کرنے والا شخص جماعت کے ساتھ عید کی نماز ادا کرے گا زائد تکبیرات کے ساتھ، لیکن اس کے لیے خطبہ دینا نہیں ہوگا۔ اور سعودی عرب کے مفتی اعظم شیخ عبدالعزیز بن عبداللہ آل شیخ حفظہ اللہ کا بھی یہی فتویٰ ہے، واللہ اعلم۔ اسی ناحیے سے ہمیں گھر میں 2 رکعت عید کی نماز ادا کرنا ہوگا۔ عید کی نماز، اب دوسرا مسئلہ، عید کی نماز کب پڑھیں گے، کب پڑھی جائے گی، یعنی اس کا اصل وقت کب ہے؟ تو عید کی نماز کا جو وقت ہے وہ اشراق کے فوراً بعد، یعنی سورج نکلنے کے 15 سے 20 منٹ کے بعد عید کی نماز کا وقت شروع ہو جاتا ہے۔ دلیل ابو داؤد شریف میں عبداللہ بن بسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں عید کی نماز سے فارغ ہوتے تھے تو چاش کا وقت ہوا ہوتا تھا، یعنی اسی لیے پہلے وقت میں، اول وقت میں نماز عید کو ادا کرنا بہتر ہوگا، اور اس کا آخری وقت جو ہے وہ زوال کا وقت آخری وقت ہے، زوال کے بعد عید کی نماز کا وقت ختم ہو جاتا ہے۔ اسی طریقے سے عید کی نماز کا طریقہ کیا ہے؟ یقیناً اب ہم لوگ سب کے سب اپنے اپنے گھروں میں اپنے اہل و عیال کو لے کر کے جب نماز عید ادا کر رہے ہیں تو ہم میں سے کچھ ایسے بھی ہوں گے جنہیں عید کی نماز کا طریقہ نہیں پتا ہوگا، تو آئیے اب ہم عید کی نماز کا طریقہ بھی سن لیتے ہیں۔ نماز عید یہ 2 رکعت پڑھی جائے گی عید کی نماز سے پہلے یا بعد میں، عید کی نماز سے پہلے یا بعد میں کوئی الگ سے سنت اور نفل نہیں ہے، نفل نماز نہیں ہے۔ عید کی نماز سے پہلے بھی سنت اور نفل نماز نہیں ہے، عید کی نماز کے بعد بھی سنت اور نفل نماز نہیں ہے۔ عید کے دن عید کی صرف 2 رکعت نماز پڑھی جائے گی، اور اسی طریقے سے نماز سے پہلے اذان اور اقامت دینا بھی مشروع نہیں ہے۔ عید کی نماز کے لیے اذان اور اقامت دینا بھی مشروع نہیں ہے، یہ سنت سے ثابت نہیں ہے۔ پہلی رکعت میں، اب چلیے نماز کا طریقہ دیکھتے ہیں۔ پہلی رکعت میں تکبیر تحریمہ کے بعد اللہ اکبر بول کر کے جب ہم رکعت باندھیں گے اس کو تکبیر تحریمہ کہتے ہیں، تو پہلی رکعت میں تکبیر تحریمہ کے بعد قرات سے پہلے، سورہ فاتحہ پڑھنے سے پہلے 7 تکبیرات زوائد ہوں گے، یعنی زیادہ 7 تکبیرات ہوں گے، جبکہ کچھ علماء کہتے ہیں کہ تکبیر تحریمہ کو ملا کر کے 7 تکبیرات ہوں گے۔ بہرکیف اس مسئلے میں وسعت اور گنجائش پائی جاتی ہے، تو تکبیر تحریمہ کے بعد 7 تکبیرات کہیں یا 6 تکبیرات کہیں، دونوں بھی جائز ہیں۔ تکبیر تحریمہ کو ملا کر کے 7 تکبیرات بھی کر سکتے ہیں، تکبیر تحریمہ کے بعد 7 تکبیریں بھی کہہ سکتے ہیں، دونوں بھی جائز ہیں۔ اس کے بعد زور سے قرات پڑھیں گے، سب سے زور سے قرات پڑھیں گے، پہلے سورہ فاتحہ پڑھیں گے، سورہ فاتحہ کے بعد سورۃ الاعلیٰ پڑھیں گے، پھر اس کے بعد دوسری رکعت میں قرات سے پہلے جب دوسری رکعت کے لیے ہم اللہ اکبر پڑھ کر کے اٹھیں گے اپنے سجدے سے فارغ ہو کر، پھر اللہ اکبر 5 زائد تکبیرات کہیں گے، پھر سورہ فاتحہ پڑھیں گے، پھر سورۃ الغاشیہ پڑھیں گے، سورۃ الغاشیہ پڑھیں گے، پھر بقیہ نماز ویسے ہی ادا کریں گے جیسے ہم دیگر نمازیں ادا کرتے ہیں۔ اگر یہ 2 صورتیں، یعنی پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ اعلیٰ، دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ غاشیہ، اگر یہ 2 صورتیں کسی شخص کو یاد نہیں ہیں تو وہ ان 2 صورتوں کے بدلے جو صورتیں اس کو یاد ہیں وہ پڑھ سکتا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اس طریقے سے ہم اپنی نماز کو مکمل کریں گے۔ تکبیرات زوائد میں ہر تکبیر کے ساتھ ہاتھوں کو اٹھانا یہ مستحب ہے۔ تکبیرات زوائد اگر کوئی شخص آدمی کہنا بھول گیا، جیسے روزانہ پڑھ رہا تھا ایسے ہی پڑھ لیا، بھول گیا، تو ایسی صورت میں اس کی نماز مکمل ہوگی، نماز میں کسی طریقے کی کمی یا خلل پیدا نہیں ہوگی، اسے سجدے سہو کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ اگر کسی شخص کے تکبیرات میں کمی بیشی ہو گئی کہ میں نے کتنے کم کیا، میں نے کتنے کہیں، یعنی اچانک اس کو یاد آیا نہیں یاد آیا، کمی بیشی ہو گئی، ایسی صورت میں بھی سجدے سہو کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ بہرکیف کورونا وائرس کی وجہ سے ہم تمام کی حالات بنے ہیں، لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ جلد سے جلد ہمارے حالات کو سدھار دے اور ہم تمام کو پھر سے مسجدوں میں نماز کو اجتماعی شکل میں ادا کرنے کی پھر سے آسانیاں پیدا فرما دے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروا وتوبوا الیہ انہ هو الغفور الرحیم، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔